Dilenci. अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज को इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्तुगरुल गाजी सीजन 3 एपिसोड 10 की। तो चलिए नाजरीन शुरू करते हैं। इस एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे अर्तुगरुल भाई अपनी फैमिली के साथ खेमे में बैठे होते हैं। तभी अर्तुग भाई कहते हैं कि हमारे ख्याल से सरदार जानदार ओराल को बचाने की कोशिश कर रहा है, जो आग ओराल ने लगाई है ताकि अर्तुगरुल भाई ओराल के पीछे ना जा सके। हाइमा खाला कहती है अगर ओराल ने ऐसा किया है तो उसको हिसाब देना पड़ेगा, और अगर जानदार भी ये जानता है तो हमें बहुत होशियार रहना होगा। अर्तुगरुल भाई कहते हैं हर चीज ओराल की तरफ इशारा कर रही है वालदा, लेकिन हमारे पास कोई सबूत नहीं है, इसलिए हम तब तक खामोश रहेंगे तक हमें कोई सबूत नहीं मिल जाता। फिर हलीना कहती है अगर आप उनकी पेशकश कबूल करना चाहते हैं तो कालीने बनाने का निजाम मुझे और हाइमा खाला को संभालने दें। हम ये निजाम ओराल और चोलपान के हवाले नहीं कर सकते। अर्तुगरुल भाई कहते हैं ये काम तुम संभालोगे हलीमा सुल्तान, मैं ये शर्त रखूंगा। फिर अर्तुगरुल भाई कहते हैं मैं अपने शहीदों का हिसाब उनसे जरूर लूंगा। दूसरी जानिब ओराल अपने वालिद सरदार जानदार की मुखालफत करता है और कहता है अपने कारोबार में आपने कई कबीले वालों को क्यों शामिल किया। कि जानदार उसकी बात बिल्कुल भी नहीं सुनता और कहता है यह शिरकतदारी दोनों कबीलों की सलामती के लिए जरूरी है। फिर वो अलियार को कहते हैं ये काम तुम संभालोगे और ओराल तुम्हारी मदद करेगा। अलियार कहता है जैसी आपकी ख्वाहिश बाबा। इसके बाद ओराल और चोलपान अपने खेमे में चले जाते हैं। ओराल बहुत गुस्से में आके चीजें इधर से उधर फेंकने लगता है। इस दौरान चोलपान के इसे मजहब का एक तावीज नीचे गिर जाता है, लेकिन चोलपान ओराल के नजर पड़ने से पहले ही उसे उठाकर अपने पास छुपा लेती है। फिर ओराल कहता है मैं अपना सोना अर्तुगरुल के साथ नहीं बांट सकता, और इससे भी बढ़कर ये कि मैंने अपने बाबा को इतना खौफजदा पहले कभी नहीं देखा। चोलपान कहती है हम शिरकतदारी को कैसे रोकेंगे। ओराल कहता है हम नहीं बल्कि सिमन रोकेगा। दूसरी जानिब सिमन अपने साथियों से कहता है इस किताब में बहुत कीमती मालूमात है जो उस्ताद पेत्रोस ने लिखी थी, लेकिन इस किताब को मुकम्मल हम करेंगे। दो चीजें हैं जो हम अर्तुगरुल के बारे में नहीं जानते, एक ये क्या वो सुल्तान अलाउद्दीन की इताअत करता है, और दूसरी ये कि क्या वो सुल्तान अलाउद्दीन का जासूस भी है। कल हम ये पता लगा लेंगे। त्रिस्तान तुम आ गया हो। फिर सिमन त्रिस्तान से कहता है आज से तुम हमारे सिपाही हो और सबसे पहला मिशन तुम्हारा ये है अर्तुगरुल को काबू करने के लिए, और तुम्हें कुर्बानी का होना पड़ा तो तुम खुद तो कुर्बान कर दो। त्रिस्तान कहता है मैं हमेशा आपका वफादार रहूंगा जनाब सिमन। फिर सिमन कहता है अर्तुगरुल जानता है कि तुमने बाजार में सुल्तान के जासूस को लटकाया था, इसलिए वो तुम्हारे पीछे जरूर आएगा और तुम्हें पकड़ने की कोशिश करेगा ताकि तुम्हारा मुंह खुलवा कर मालूमात हासिल कर सके। ये जाल बिछाकर हमें यकीन हो जाएगा कि अर्तुगरुल वाकई जासूस है या नहीं। इस मिशन में फिलिप तुम्हारे साथ जाएगा। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई कहते हैं मैं कालीने बनाने के काम बाजारों में रखना चाहता हूँ। अर्तुग भाई कहते हैं ये बिल्कुल मुनासिब जगह है भाई, बाजार दोनों कबीलों के दरमियान में पड़ता है। इतने में बामसी वहाँ पहुँचता है और कहता है मेरे पास एक खबर है भाई। अर्तुगरुल भाई कहते हैं आओ बैठो। बामसी बैठने के बाद बामसी कहता है ताजिर त्रिस्तान गुलाम खरीदने के लिए कल कुस्तुनफिनिया जा रहा है। अर्तुगरुल भाई कहते हैं वो त्रिस्तान को चारे के तौर पर इस्तेमाल करेंगे ताकि वो सुल्तान के जासूस को जाल में फंसा सके। बामसी कहता है तो फिर हम उनके जाल को तबाह और नेस्तो नाबूद कर देंगे, आप परेशान न हो भाई। अर्तुगरुल भाई कहते हैं नहीं बामसी, हम उन्हें वो देने जा रहे हैं जो वो लेना चाहते हैं। बामसी पूछता है तो क्या आप खुद गिरफ्तार होंगे भाई। अर्तुगरुल भाई कहते हैं मैं नहीं बामसी, बल्कि मेरी जगह कोई और जाएगा। अर्तुगरुल भाई कहते हैं ये चीज बात सियाहिया को उलझा देगी क्योंकि वो समझता है कि अर्तुगरुल साहब जासूस हैं। बामसी पूछता है तो फिर कौन जाएगा भाई। अर्तुगरुल भाई कहते हैं तुम बाजार जाओ, वो तुम्हें तलाश कर लेगा। अगले दिन सुबह के वक्त इस्लान खातून, हाइमा खाला और हलीमा सुल्तान को अली ने
तैयार करने वाली जगह पर ले जाती है, क्योंकि वो लोग अभी भी जावेदार कबीले में मौजूद होते हैं। सलाहन कहती है हमारे कबीले की औरतें बहुत हुनरमंद हैं। हाइमा खाला कहती है मैंने सुना है कायरों का निजाम तुम संभालती हो, माशाल्लाह तुम भी हुनरमंद लगती हो। इतने में चोलपन वहाँ आ जाती है और कहती है इस्लाहान तब तक कालीनों का निजाम संभालती थी जब तक इसने अपने भाई के कारोबार का राज अर्तुगरुल को नहीं बताया था। ये सुनकर हाइमा खाला और आलिमा चौंक जाती हैं। इस्लाहान कहती हैं मेहमानों के सामने आपको इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। हाइमा खाला पूछती हैं क्या मसला है ये? चोलपान कहती है इस्लाहान ने ओराल और विनस वाले ताजिरों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू अर्तुगरुल भाई को बता दी थी। इस वजह से ओराल की बजाय अर्तुगरुल साहब अपनी कालीनें बेचने में कामयाब हो गए थे। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई सिपाहियों को तरबियत गाह में जाता है और अलियार भी अर्तुगरुल भाई के पास आकर उनसे बात करने लगता है। इतने में ओराल एक सिपाही के साथ प्रैक्टिस करता है और उस सिपाही को बहुत बुरा मारता है और उसे गिराकर उसके ऊपर लात भी रख लेता है। ये देखकर अर्तुगरुल भाई ओराल की तरफ बढ़ते हैं। ओराल कहता है कबीले के आदमियों को जालिम होना चाहिए अर्तुगरुल साहब, वरना वो कीड़ों की खुराक बन जाएंगे। फिर वो चलकर अर्तुगरुल भाई के करीब जाता है। अर्तुगरुल भाई कहते हैं लेकिन तालीम देते वक्त आपको रहमदिल होना चाहिए ओराल साहब। ओराल कहता है जंग में कोई रहम नहीं होता अर्तुगरुल साहब, इस तरह दुश्मन को मौका मिल जाता है तो आपके पीठ में खंजर भोंक दे। अर्तुगरुल भाई कहते हैं तो दोस्त बनाने की कोशिश करो। ओराल तंजिया अंदाज में कहता है दोस्त एक वक्त आता है कि जब आपका अपना भाई आपको अकेला छोड़ देता है और ये बात सबसे ज्यादा तो आपको मालूम होनी चाहिए। अर्तुगरुल साहब ये बात सुनकर अर्तुगरुल भाई को गुस्सा आ जाता है और वो चढ़कर ओराल की तरफ आते हैं, लेकिन इतने में हलीमा सुल्तान आ जाती है और अर्तुगरुल भाई से कहती है हम जाने के लिए तैयार हैं हुजूर। फिर ओराल कुछ देर अर्तुगरुल भाई को मुस्कुराते हुए देखकर वहाँ से चला जाता है। फिर अलिया भी वहाँ से चला जाता है। हलीमा सुल्तान अर्तुगरुल भाई के पास आकर कहती है मैंने सुना है आपकी वजह से इस्लान खातून को कानूनों वाली जिम्मेदारी से हटा दिया गया था, क्योंकि उसने ओराल और विनस वालों के दरमियान होने वाली बातचीत आपको बता दी थी। दूसरी जानिब बापसी हाल ही बाजार में मौजूद था और एक सेब खा रहा था। इतने में एक बुर्का पोश आदमी एक बच्चे को बामसी के पास भेजता है। बच्चा भाग कर जाता है और सेब उसके हाथ से छीन कर भागने लगता है और बामसी भी उसके पीछे पीछे भागने लगता है, लेकिन वो बुर्का पोश आदमी टांग आगे करके बामसी को गिरा देता है। बामसी उठकर उसे पकड़ लेता है। वो आदमी कहता है एक सेब की खातिर बच्चे के पीछे भाग रहे थे, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। इतने में बामसी उसकी आवाज पहचान लेता है, वो कोई और नहीं बल्कि बामसी का जिगरी दोस्त दुआंग था। फिर वो दोनों एक तरफ जाकर गले मिलते हैं और बहुत खुश होते हैं। बामसी दुआंग से कहता है कि तुमने क्या भिखारियों जैसा भेष बना रखा है, लेकिन ये भेष तुम पे अच्छा लग रहा है। दुआंग कहता है और तुम तो पहले से भी ज्यादा मोटा हो गए हो, बिल्कुल रीछ की तरह। बामसी कहता है नहीं भाई बिल्कुल नहीं, कल से पहले तो बहुत मुश्किल से गुजारा हो रहा था। फिर अर्तुगरुल भाई कालीनें बेचने में कामयाब हो गए तो हम पेट भर के खाना खाने में कामयाब हो गए। दुआंग कहता है मैं सब जानता हूँ भाई, मैं हमेशा अर्तुगरुल भाई के साथ राब्ते में था। दूसरी जानिब तुर्गुत की भी तबीयत काफी ठीक हो चुकी थी और वो कारवानसराय में खिड़की के पास खड़ा था। तभी वहाँ मारिया उनके पास आती है और कहती है मैं भी जब दर्द में होती हूँ तो ऐसे ही खिड़की के पास खड़ी हो जाती हूँ और सोचती हूँ कि कोई घोड़े पर आएगा और मुझे यहाँ से दूर ले जाएगा। मैंने तुम्हारे लिए एक दवा वाला शरबत तैयार किया है, ये तुम्हें सुकून देगा। तुर्गुत उसकी तरफ देखता है और मुस्कुराता है और फिर शरबत लेते हुए कहता है बहुत शुक्रिया। शरबत पीने के बाद तुर्गुत कहता है वो नहीं आए, मैं जिनका इंतजार करता रहा। जब मैंने खिड़की की तरफ देखा तो मुझे सिर्फ अपना दर्दनाक खात्मा दिखाई दिया। मारिया कहती है मैं तुम्हें अपने ख्वाब दिखा सकती हूँ अगर तुम चाहो तो। तुर्गुत कहता है अब तक मैं दूसरों के ख्वाबों में रहता रहा हूँ, इसलिए मैं इस सूरत हाल में हूँ, लेकिन अब से मैं अपने ख्वाब देखूंगा। इतने में बामसी अंदर दाखिल होता है और सलाम करता है। तुर्गुत उसकी तरफ नहीं देखता और गुस्से में कहता है वालेकुम अस्सलाम। फिर कहता है क्या तुम फिर यहाँ अपने कबीले के बारे में बात करने यहाँ आए हो बामसी? तो ये जान लो मैंने अपना जहन तब्दील नहीं किया। बामसी कहता है तुम्हें क्या हो गया है भाई, क्या काफिरों की तलवारों ने जिस्म के साथ साथ तुम्हारी रूह को भी चीर दिया है? तुर्गुत कहता है वो काफिरों की तलवार नहीं थी जिससे मेरी रूह को चीरा है, बल्कि वो अर्तुगरुल भाई थे। ये सुनकर मारिया हल्की सी मुस्कुराती है। फिर तुर्गुत कहता है हमने उनको फैसलों की वजह से अपने प्यारों को खो दिया है। मैं अभी भी आए किसके दुख में हूँ, ना सिर्फ ये बल्कि हमने अपने घरों को, अपने प्यारों को, अपने चाहने वालों को भी बहुत पीछे छोड़ दिया और अर्तुगरुल भाई के साथ खड़े रहे। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपनी चीजें बेचने के लिए हमें चारा बना दिया और सोने के सिक्कों के लिए हमारी जिंदगियां दांव पर लगा दी। अर्तुगरुल भाई न ही एक अच्छे जंगजू हैं और न ही एक अच्छे ताजिर हैं। बामसी तुर्गुत के पास आकर बैठता है और उसके कंधे पर हाथ रखकर कहता है ये तुम क्या कह रहे हो भाई, इन लोगों ने क्या कर दिया है तुम्हारे साथ, क्या इन्होंने तुम्हारे जहन में ये जहर भरा है? फिर वो उठकर गुस्से में मारिया को पकड़ लेता है और पूछता है अगर तुमने मेरे भाई का जहन खराब किया है तो मैं इस अमानत को जलाकर खाक कर दूंगा। ये सुनकर तुर्गुत गुस्से में खड़ा हो जाता है और कहता है बहुत हो गया, मेरा जहन बिल्कुल ठीक है, अब हमेशा से ज्यादा ठीक है। अब मेरे लिए सिर्फ एक रास्ता है और वो है मेरा अपना रास्ता। तुम अर्तुगरुल भाई के रास्ते पर जा सकते हो। बामसी कहता है हम अर्तुगरुल भाई के रास्ते से नहीं हटेंगे, हमने वादा किया था और तुमने वादा तोड़ दिया है भाई और तुम उसूलों के खिलाफ चले गए हो। फिर बामसी बहुत ज्यादा गुस्से में वहाँ से बाहर चला जाता है। मारिया भी बामसी के पीछे आती है और उसे रोक कर कहती है मुझे
مجھے بہت افسوس ہے لیکن تمہیں ترک کو سمجھنا چاہیے. تمہاری طرح وہ بھی بہت مصیبتوں سے گزرا ہے مگر تمہیں بھی اس کا ساتھ دینا چاہیے. بامسی کہتا ہے اصل میں اس کی زبان کھینچ کر باہر نکال دینی چاہیے. اتنے میں سیمن وہاں آ جاتا ہے اور بامسی سے کہتا ہے ہمیشہ جنگ ہی مسئلے کا حل نہیں ہوتی. بامسی کہتا ہے لیکن میں پہلے اس کی زبان نکالوں گا اور تمہیں دے دوں گا. اب تم میرے راستے سے ہٹ جاؤ سیمن. سیمن ہنستے ہوئے بامسی کو راستہ دیتا ہے اور بامسی وہاں سے چلا جاتا ہے. اس کے جانے کے بعد ماریا سیمن سے کہتی ہے میں نے دیکھا ہے کہ ترگت نے اپنی وفاداری کھو دی ہے. سیمن کہتا ہے ترکوں کے لیے وفاداری خوراک سے بھی زیادہ قیمتی ہے اور ترگت پہلے بھی ایک دفعہ ایسا کر چکا ہے. اس نے وفاداری کھو دی تھی لیکن دوبارہ اپنے قبیلے میں چلا گیا تھا. یہ میں نے استاد پیتروجی کی کتاب میں پڑھا تھا. ماریا کہتی ہے تو کیا ترگت ہمارے ساتھ کھیل کھیل رہا ہے؟ سیمن کہتا ہے تمہیں یہ پتہ لگانے کے لیے اس کے ساتھ مزید گھلنا ملنا ہوگا. جو بھی ضروری ہوگا وہ کرو لیکن اس کی محبت میں گرفتار مت ہو جانا. ماریا مسکراتے ہوئے کہتی ہے اور میرے لیے ایک شکار سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے بھائی. امید کرتے ہیں اس نے اصل میں اپنی وفاداری کھو دی ہو. سیمن کہتا ہے اگر وہ جھوٹ بول رہا ہے تو ہم اس کا سر اتار دیں گے. دوسری جانب ارطغرل بھائی دوبارہ سے جاودر قبیلے کے ساتھ کھانے پر بیٹھتے ہیں اور جاندار سردار سے کہتے ہیں ہم نے آپ کی پیشکش کو قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے جاندار صاحب. انشاءاللہ یہ دونوں قبیلوں کے لیے اچھا ہوگا لیکن میری کچھ شرطیں ہیں. جاندار پوچھتا ہے کیا شرطیں ہیں آپ کی؟ ارطغرل بھائی کہتے ہیں سونے کا لین دین تو آپ کریں گے کیونکہ آپ کا اس میں تجربہ زیادہ ہے. ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ ہمیں اپنے کاروبار بازار میں کرنا چاہیے تاکہ چیزوں کو بازار میں لانے لے جانے میں دشواری پیدا نہ ہو. اس لیے قالینیں بازار میں تیار کی جانی چاہیے. جاندار کہتے ہیں یہ بہت اچھا مشورہ ہے آپ کا ارطغرل صاحب. پھر ارطغرل بھائی کہتے ہیں اس کے علاوہ ہم چاہتے ہیں کہ قالینوں کے کارخانوں کی ذمہ دار حلیمہ خاتون ہو. جاندار کہتے ہیں قبول ہے ارطغرل صاحب. یہ سن کر اورال کو ایک جھٹکا لگتا ہے لیکن وہ خاموش رہتا ہے. پھر جاندار کہتا ہے میرے بیٹی اصلاحان اور چولپان حلیمہ سلطان کی مدد کریں گی. اس کے علاوہ تجارت کے معاملات الیار دیکھے گا کیونکہ یہ تعلیم یافتہ ہے. ارطغرل بھائی کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے آپ صرف ہمیں بازار میں ایک مناسب جگہ دیکھنی ہوگی. پھر جاندار اورال کو کہتا ہے تم الیار کو ساتھ لے جاؤ گے اور سیمن سے قالینوں کے لیے مناسب جگہ کے بارے میں بات کرو گے. اورال کہتا ہے اگر سیمن نہ مانا تو؟ جاندار کہتا ہے وہ ایک تاجر ہے وہ کیوں نہیں مانے گا؟ اسے تو صرف سونے کے سکوں سے مطلب ہونا چاہیے. اس کے بعد سب کھڑے ہو جاتے ہیں اور دعائیں خیر مانگتے ہیں. دوسرے جانب حالی بازار میں دوانگ بامسی سے کہتا ہے تم سمجھ گئے ہو کیا کرنا ہے ابھی تم ایک طرف چلے جاؤ. پھر دوانگ جان بوجھ کے سیمن کے آدمی فلپ کے آگے ٹکرا جاتا ہے اور بھکاری بن کے اس سے سکے مانگتا ہے. فلپ غصے سے سکے دیتے ہوئے اس کا کاسا نیچے پھینک دیتا ہے اور پھر زور سے لات مارتا ہے. دوانگ اپنے من میں کہتا ہے ایک دن تمہیں اس کا بدلہ ضرور چکانا ہوگا. فلپ دوسری طرف الیار توکتامش کی زبان ارتوک صاحب کو دیتے ہوئے کہتا ہے یہ ایک آدمی کی زبان ہے جو کچھ دن پہلے فوت ہوا ہے. کیا آپ اس کا معائنہ کر کے بتا سکتے ہیں اس آدمی کو زہر دیا گیا تھا؟ ارتوک بھائی کہتے ہیں میں کوشش کروں گا جناب. اس کے بعد ارطغرل بھائی اور گھر والے وہاں سے واپس جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. ارطغرل بھائی جاندار صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کے گلے ملتے ہیں. پھر وہ وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں. ان کے جانے کے بعد الیار اورال کے پاس جا کر کہتا ہے ابھی ہمیں سیون کی طرف چلنا چاہیے بھائی. اورال کہتا ہے میں تو تیار ہوں الیار. اتنے میں باتوخان وہاں آ کر کہتا ہے وہ سپاہی اس کی ٹانگ تربیت گاہ میں ٹوٹ گئی تھی اس کی حالت ٹھیک نہیں ہے بھائی اس کی ٹانگ سوج گئی ہے. یہ سن کر الیار کہتا ہے میں جا کر اس کو دیکھتا ہوں. پھر وہ سپاہی کی طرف چلا جاتا ہے. اورال خوش ہو جاتا ہے کیونکہ یہ سب اورال کا پلان تھا. پھر اورال اکیلا ہی سیمن کی طرف روانہ ہو جاتا ہے. الیار باتوخان کے ساتھ اس سپاہی کے پاس جاتا ہے اور اس کی ٹانگ کا معائنہ کرتا ہے. وہ دیکھتا ہے اس کی ٹانگ تو بالکل ٹھیک ہے. یہ دیکھ کر وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتا ہے اور باتوخان کے گریبان پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کیا تم مجھے بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہو باتوخان؟ جا کر میرا گھوڑا تیار کر لو. اور باتوخان مسکراتا ہوا وہاں سے باہر نکل جاتا ہے اور الیار سب سمجھ جاتا ہے. اور یہاں اس ایپیسوڈ کا ناظرین اختتام ہوتا ہے. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. مزید ویڈیو کے لیے لازمی چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم. اللہ حافظ. ہم غلام بن گئے ہیں قیدی نہیں کہ فدیہ دیں اور نہ ہم بظاہر مسلمان ہیں کہ ہماری زبان پر کلمہ شہادت ہو. اس کے بعد شاعر سلطان سے التجا کرتا ہے کہ وہ انہیں اس مصیبت سے نجات دلائیں اور ان کی مدد کریں. شاعر کہتا ہے اپنی شاعری میں اس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے آپ کے سامنے ہے. آپ ان کے پوپ یعنی اس مذہبی پیشوا سے جو روما میں مقیم ہے سے پوچھو کہ تو نے ایمان دینے کے بعد وعدہ خلافی کی اجازت کیوں دی ہے؟ کیا وجہ ہے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ غداری کی ہے، ہماری طرف سے بغیر کسی تکلیف اور جرم کیے، حالانکہ ان کے ہم مذہب ملغوب نصرانی ہمارے دین کی حفاظت اور ہمارے وفادار جلیل القدر بہترین بادشاہوں کی حمایت میں پوری مذہبی ثقافتی آزادی سے لطف اندوز ہو رہے ہیں.
इन मुस्लिम बादशाहों ने न उन्हें इनके दिल से बरगुश्त किया और न उन्हें उनके घरों से निकाला और न उनसे गद्दारी हुई और न उनकी इज्जत पर कोई हुर्फ आया। जो कोई ज़बान देता है फिर वादा खिलाफी करता है तो ये फ़ेल हर दीन में हराम है। बिलखसूस कैथोलिक बादशाहों के नज़दीक तो ये निहायत ही कबीज और शनीक है जिसकी किसी पहलू से इज्जत नहीं। तुम्हारी तरफ से लिखा गया ग्रामी नामा उन तक पहुंच चुका है, लेकिन उन्होंने इस ग्रामी नामे के एक लफ्ज़ को भी समझने की कोशिश नहीं की, बल्कि उस ख़त से तो उनकी ज़्यादतियों और हम पर उनकी जिसारतों में इजाफा हुआ है और हर तरह की बुराई के साथ हमारी जानिब इक़दाम करने में इजाफा हो गया है। मुसलमान इशारा कर रहे हैं कि मिस्री बादशाहों ने मसीहों को जो खतूत लिखे उनका उल्टा असर हुआ है, उनकी मुस्लिम दुश्मनी पर से कहीं बढ़ गई है। उन्होंने कहा मिस्र के पैगाम उन तक पहुंच चुके हैं, लेकिन वो गद्दारी और मुसलमानों की इज्जत पामाल करने से बाज नहीं आए। उन्होंने मिस्र के नकासिदों से हमारे मुतालिक कहा कि हम बगैर किसी जबर के कुफ्र के दीन से राज़ी हैं। उन्होंने अपने मातहत मुसलमानों के साथ झूठे वादों की बात की खुदा की कसम हम इस गवाही पर राज़ी नहीं थे। उन्होंने अपनी गुफ्तगू में झूठ से काम लिया और हमारे खिलाफ ये बात की कि हम कुफ्र पर राज़ी हैं। ये बात बड़ा झूठ है, लेकिन कत्ल और जिंदा जल जाने के खौफ की वजह से उन्होंने जो कहा हमने बलानियत वो इरादा कह दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन हमेशा से हमारे पास है और अल्लाह की वहदानियत पर हमारा ईमान हर लम्हा हमारे पेश नज़र है। इसके बाद ख़त्म मुसलमानों ने सुल्तान बाज़िद सानी को वजाहत से बताया कि उनके तमाम बातों के बावजूद वो दीन इस्लामी से वाबस्ता हैं। वो अपने यकीन का इजहार करते हुए कहते हैं, तर्जुमा, खुदा की कसम हम अपने दीन के तब्दील पर राज़ी ना थे और ना इस नज़रिए पर राज़ी थे जो सलेस के बारे उन्होंने हमें अपनाने को कहा। अगर उनका गुमान है कि हम उनके दीन के खुश हैं और उनकी तरफ से हमें कोई अज़ियत और कोई तकलीफ नहीं पहुंची, तो वो हर से अगर उनका गुमान है कि हम उनके दीन से खुश हैं और उनकी तरफ से हमें कोई अज़ियत और कोई तकलीफ नहीं पहुंची, तो वो हर से पूछे कि उसके रहने वालों के साथ क्या हुआ, कैसे वो ज़िल्लत व रुसवाई और तकलीफ़ की हालत में कैदियों और मकतूलों में बढ़ गए। अहले बलफीक से पूछ के इस मसले में उनके साथ क्या हुआ। काफिरों ने हसरत और यास के बाद उन्हें तलवार से टुकड़े टुकड़े कर दिया और पूंछ और ज़ियाफत के रहने वालों से जिनको तलवार से चीर फाड़ कर रख दिया गया और बशरा के रहने वालों से भी ऐसा ही सलूक किया गया। अंदरिश से पूछ जिसके रहने वालों को आग में जला दिया और एक शख्स को भी जिंदा न छोड़ा गया। ये सब लोग जलकर राख बन गए। इस शिकवा शिकायत के बाद मुसलमान दौलत उस्मानिया से दोबारा मदद की अपील करते हैं और कहते हैं, ए हमारे आका, लो हम आपसे शिकवा कुना हैं और ये कौम है जिसको हमने शरीर तरीन कौम पाया है। हो सकता था कि हमारा दीन और हमारी नमाज हमारे लिए बाकी रहे, जैसा उन्होंने अहद शिकनी से पहले हमसे मुआहदा किया था, वरना वो हम सबको अपने सरजमीन से निकाल देते और हम अपने माल और दौलत के साथ मगरिब में अपने दोस्तों के घर चले जाते। हमारा जिला वतन हो जाना और इज़्ज़त के साथ किसी और दूसरे गैर इस्लामी मुल्क में चला जाना कुफ्र पर कायम रहने से ज़्यादा बेहतर था। यही वो चीज़ है जिसकी हम आपकी इज़्ज़त वो ज़्यादा से उम्मीद करते हैं और आपके पास हमारी हर ज़रूरत पूरी हो सकती है। तुम्हारे ज़रिए हम अपनी तकलीफ़ों के ख़ात्मे की उम्मीद करते हैं और जिस बुरी हालत और ज़िल्लत का हमें सामना है उससे निजात की आरज़ू रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, तुम हमारे बेहतरीन बादशाह हो और आपकी इज़्ज़त हर इज़्ज़त से ज़्यादा है। ए हमारे आका, हम आपके लिए दुआ करते हैं कि आपकी ज़िंदगी लंबी हो, आपका मुल्क और इज़्ज़त खुशी और नेमत के साथ
ہمیشہ باقی رہے۔ ہماری دعا ہے کہ ہمارے وطن پر سکون ہو اور انہیں دشمنوں پر کامیابی حاصل ہو، انہیں لشکر کی کثرت اور مال اور دولت کی فراوانی میسر ہو۔ میں پھر سے دعا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ پر سلامتی اور رحمت سے ہر ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوتی رہے۔ یہ تھا وہ خط جو اندلس کے مسلمانوں نے سلطان باجد ثانی کی خدمت میں بھیجا اور مدد کی اپیل کی۔ سلطان باجد بذات خود کئی مشکلات کا سامنا کر رہا تھا جو اندلس جانے والے مجاہدین کے راستے میں رکاوٹ تھے، اور سب سے بڑی مشکل یہ تھی کہ سلطان کی اپنے بھائی جمشید سے انبن ہو گئی تھی جو تخت و تاج کے لیے کوشاں تھا۔ امیر جمشید کی وجہ سے روما میں پوپ اور پوری یورپی ملکوں سے بھی تعلقات کشیدہ تھے۔ پولینڈ والوں نے مولداویا پر حملہ کر دیا تھا۔ ٹرانسفالانیا، ہنگری اور بلغاریہ کے ساتھ بھی جنگ ہو رہی تھی۔ پوپ چارلس ثانی جمہوریہ بلغاریہ، ہنگری اور فرانس کے درمیان دولت عثمانیہ کے خلاف ایک جدید صلیبی معاہدہ تشکیل پا چکا تھا، اور اس معاہدے کے نتیجے میں عثمانی فوجوں کو ان علاقوں پر نظر رکھنا ضروری تھا۔ لیکن باوجود ان تمام مشکلات کے سلطان باجد نے مدد بھیجنے کا اہتمام کیا اور ملک کی سلطنت اشرف کے ساتھ معاہدہ کیا تاکہ دونوں مل کر غرناط طبقے کے مسلمانوں کی مدد کر سکیں۔ اس معاہدے پر دونوں اسلامی ملکوں کی دستخط ہوئے اور اس بات پر اتفاق ہوا کہ سلطان باجد صقلیہ کے ساحلوں پر بحری بیڑے سے حملہ کرے گا جو ان دنوں ہسپانیہ کے ماتحت تھا، اور مملکوں سلطان افریقہ کی طرف سے دوسرے حملے کا اہتمام کرے گا۔ سلطان باجد نے اس معاہدے پر عمل کرتے ہوئے عثمانی بحریے کو روانہ کیا جس نے ہسپانوی ساحلوں پر چکر لگایا۔ اس بحری بیڑے کی قیادت کمال رائس کو دی گئی جس نے 15ویں صدی کے اواخر میں نصرانی بحری بیڑوں کو خوف و ہراس سے دوچار کر رکھا تھا اور مغرب اس سے تھر تھر کانپ رہا تھا۔ سلطان باجد نے بحری مجاہدین کی پیٹ ٹھوکی کہ وہ چھیڑ چھاڑ کریں اور ہسپانوی علاقوں پر کارروائی کریں۔ عثمانی مجاہدین نے اپنے مسلمان بھائیوں کو نکالنے کے لیے کوششیں شروع کر دی۔ وہ ہسپانوی علاقوں پر حملہ ور ہوتے اور دور تک نکل جاتے، پھر واپس آ جاتے۔ ان حملوں میں نصرانیوں کی کافی دولت ان کے ہاتھ لگی۔ بہت سے ہسپانوی مسلمان بھی ان سے آ ملے جو بحری کا خاصا تجربہ رکھتے تھے، جن کی بدولت عثمانیہ بحریہ کو خاصی تقویت حاصل ہوئی۔ ان مجاہدین کی خدمات کو فوج میں قبول کیا گیا اور ان کے تجربات سے کافی فائدہ اٹھایا گیا۔ بعد میں ان مجاہدین کی شے پر عثمانیوں نے بحر متوسطہ کے مغربی ساحلوں پر بھی حملے کیے اور ان حملوں میں اپنی جدید بحری فوجوں کی خدمت حاصل کی گئی۔ بلا شبہ جمشید کی قابل مذمت حرکتیں سلطنت کی وسعت کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ بنی ہوئی تھی۔ ان حرکتوں کی وجہ سے سلطان باجد کوئی قابل قدر کارنامہ سر انجام نہ دے سکا۔ اس کی تمام تر توجہ اپنے بھائی کی خبروں پر مرکوز ہو کر رہ گئی اور اس نے ہر قیمت پر اس سے نجات حاصل کرنے کی کوشش کی۔ بالعموم باجد نے لبانتوں کے خلیج میں بلغاریہ کو بحری شکست دی جو یونان کے علاقے میں واقع ہے۔ یہ واقعہ 1499 عیسوی مطابق 905 ہجری کا ہے۔ اگلے سال باجد لیانتوں کے شہر پر قابض ہوا۔ یونان میں بلغاریہ کے علاقوں پر عثمانیوں کے قبضے کی وجہ سے پوپ سکندر ششم نے بلغاریہ کو عثمانیوں سے واپس لینے کی غرض سے ایک معاہدہ کیا۔ اس معاہدے میں فرانس اور اسپانیہ بھی شامل تھے۔ انہوں نے فرانسیسی، اسپانوی اور پوپ اٹلی کے 3 بحری بیڑوں کا سامنا کیا، لیکن بالآخر دولت عثمانیہ نے بلغاریہ کے ساتھ صلح کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ باجد امن و آشتی کی طرف بہت مائل تھا۔ اس نے
یورپ کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے کی کوشش کی۔ اس سے پہلے سفارتی تعلقات صرف عثمانی دولت کی حدود پر واقع سلطنتوں تک محدود تھی، لیکن اب اٹلی، فلورین، باسک اور فرانس کے ساتھ بھی سفارتی تعلقات قائم کر لیے۔ نیز بلغیریا اور ہنگری سے بھی صلح کا معاہدہ طے پایا گیا۔ بازید نے فلاحی اور دینی کاموں کی طرف خصوصی توجہ مرکوز کی ہوئی تھی۔ پبلک عمارت بنائی، خیراتی کام کیے، مسجدیں، مدارس، بلڈنگز، مہمان خانے، تکیے، زاویے، مریضوں کے لیے ہسپتالوں، حمام اور پل تعمیر کروائے گئے۔ مفتی اور اس مرتب کے علماء کے لیے تنخواہیں مقرر کی گئی تھیں۔ ہر عالم کو 10,000 عثمانی سکے سالانہ دیے جاتے تھے۔ اسی طرح صوفیہ سلاسل کے مشائخ اور ان کے درویشوں کے لیے وظائف مقرر کیے گئے۔ ہر اسلامی مدرسے کو تقریباً 7,000 عثمانی سکے الگ سے ملتے تھے۔ اہل زاویہ صوفیہ خانقاہوں کو حسب مرتبہ وظیفہ دیا جاتا تھا یا ایک دائمی خیراتی سلسلہ تھا۔ سلطان حرمین شریفین یعنی مکہ شریف اور مدینہ شریف سے بے پناہ محبت کرتا تھا۔ ان کے عہد حکومت میں ایک بہت بڑا زلزلہ آیا جس نے قسطنطنیہ کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ 1070 گھر، 109 مسجدیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ ان کے علاوہ شاہی محلات اور شہر کے بازاروں کو بھی کافی نقصان پہنچا۔ آب رسانی کا انتظام معطل ہو گیا۔ سمندری طوفان کی وجہ سے پانی خشکی کے کئی علاقوں کو تک آ پہنچا۔ سمندر کی لہریں فصیل شہر سے سر ٹکرانے لگی تھیں۔ زلزلے کے جھٹکے روزانہ محسوس کیے جاتے رہے، حتیٰ کہ 40 روز تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ جو ہی زلزلے کے جھٹکے ختم ہوئے، سلطان بازید نے 15,000 مزدور لگا کر گری ہوئی تمام عمارتوں کو نئے سرے سے تعمیر کروا دیا۔ سلطان بازید ثانی نے 67 سال کی عمر پائی۔ وہ بہت مضبوط جسم کا مالک تھا۔ ناک قدر سے ٹیڑھی تھی، بال کالے تھے۔ طبعاً نرم مزاج، علوم کا دلدار، درس پر ہمیشگی اختیار کرنے والا شاعر، ادیب، متقی، پرہیزگار، رمضان کا آخری عشرہ عبادت، ذکر، اطاعت میں گزارتا تھا۔ تیر اندازی میں بڑی مہارت رکھتا تھا۔ جنگ میں ایک عام سپاہی کی مانند خود شرکت کرتا۔ سفر جنگ کے دوران جہاں پڑاؤ کرتا تھا وہاں کپڑے جھاڑ کر گرد و غبار جو اس کے کپڑوں پر لگا ہوتا تھا محفوظ کر لیتا تھا۔ جب ان کی موت کا وقت قریب آیا تو حکم دیا کہ اس غبار کو قبر میں میرے ساتھ رکھ دینا۔ حسب وصیت اس غبار کی اینٹ بنا کر ان کی دائیں رخسار کے نیچے رکھ دی گئی، گویا وہ اس حدیث کی روح سے آگ سے بچنے کا اہتمام کر رہے تھے۔ کا ترجمہ ہے کہ جس کے قدم راہ خدا میں غبار آلود ہوئے، اللہ نے اس پر جہنم کی آگ حق و حرام کر دیا ہے۔ سلطان بازید کی مدت حکومت 31 سال سے کچھ دن کم ہے۔ سلطان بازید ثانی عربی اور اسلامی علوم کے ماہر تھے، اسی طرح فلکیات کے علوم میں بھی کافی مہارت رکھتے تھے۔ ادب سے خصوصی لگاؤ تھا، شعراء اور علماء کے قدردان تھے۔ 30 سے زیادہ شعراء اور علماء کے لیے خصوصی وظائف مقرر کر رکھے تھے۔ وہ خود بھی بہت اچھے شاعر تھے۔ ان کے اشعار میں عظمت، خداوندی اور قدرت الہی کے بڑے عمیق احساسات پائے جاتے ہیں۔ ان کی بعض اشعار حکمت و دانائی پر مبنی ہیں، جن میں وہ غفلت کی نیند ترک کرنے اور فطرت کے حسن و جمال کو بنظر معظمت دیکھنے کی نصیحت کرتا ہے۔ غفلت کی نیند سے بیدار ہو اور درختوں کا حسن و جمال دیکھ، اللہ سچے کی قدرت کو دیکھ، کلیوں کے باغپن پر نظر رکھ کر اپنی دونوں آنکھوں کو کھول تاکہ مرنے کے بعد تو زمین کی زندگی کا مشاہدہ کر سکے۔ 18 صفر 918 ہجری بمطابق 25 اپریل 1512 عیسوی کو سلطان اپنے بیٹے سلیم کے حق میں تخت و تاج سے دستبردار ہو گیا۔ سلطان سلیم، جن کا عرصہ حکومت
918 हिजरी से 926 हिजरी के मुताबिक 1519 ईस्वी है को लश्कर की पुश्त पनाही भी हासिल थी, क्योंकि लश्कर की नज़रें सलीम पर लगी हुई थीं और फौज उनसे उम्मीद रखती थी कि वो दौलत उस्मानिया की जंगी सरगर्मियों में काफ़ी हद तक इजाफा करेगा और फतोहात की तहरीक आगे की तरफ बढ़ाएगा। इसीलिए लश्कर ने बाज़िद की मुखालफत करते हुए फ़ौरन सलीम को उनकी जगह दौलत उस्मानिया का ताज और नामजद कर दिया। सुल्तान ताज और तख्त अपने बेटे सलीम के हवाले करके मोतिका जाते हुए फौत हुआ, जहाँ से उनकी नैश को इस्तांबुल लाकर जामा बाजीद के जवार में दफन किया गया। अब चौथी फसल में हम बात करेंगे दूसरी बहस की, जिसमें सुल्तान सलीम अव्वल के बारे में जिक्र किया जाएगा। अगर हम बात करें तो उनकी हुकूमत 918 हिजरी से 926 हिजरी के मुताबिक 1512 ईस्वी से 1520 ईस्वी तक रही, यानी अमूमन 8 साल तक सुल्तान सलीम अव्वल ने हुकूमत की। सुल्तान सलीम अव्वल 918 हिजरी में तख्त नशीन हुआ। शुरू ही से उसे अपने मुखालिफिन से सुलह व आस्ते की तरफ मेलान का इजहार किया, ख्वाह ये उसके भाई थे या उसके भतीजे। सुल्तान सलीम अदब, फ़ारसी शायरी और तारीख़ का दिलदार था। सख्त मिजाज होने के बावजूद अहले इल्म की सोहबत पसंद करता था और मौरख़ीन और शोरा को मैदान क़ताल में भी अपने साथ रखता था, ताकि वो जंगी हालत को कलम बंद करें और ऐसे अशआर से फ़ौज का वलवला ताज़ा करें जिनमें माजी की अज़मतें बयान हों। जब सुल्तान सलीम शरीर आराय से सल्तनत हुआ तो दौलत उस्मानिया दो राह पर खड़ी थी। क्या वो इसी वाज़े पर कायम रहे और बिलकाई अनाज़ोली मुमलकत तक अपनी सरहदों की वसअत को काफ़ी समझे, या यूरोप में पेशकदमी जारी रखे, या फिर मशरिक़ के इस्लामी मुल्कों को अपनी मुल्कत का हिस्सा बनाए। असल सूरत हाल ये थी कि सुल्तान सलीम अव्वल ने दौलत उस्मानिया की जिहादी पॉलिसी में कुछ बुनियादी तब्दीलियाँ की थीं। उनके दौर में यूरोपी मगरिब में पेशकदमी रुक गई और दौलत उस्मानिया इस्लामी मशरिक़ की तरफ मुतवज्जो हो गई। बाज़ मौरख़ीन ने उस्मानी पॉलिसी में इस तब्दीली के कई असबाब बयान किए हैं, जिनमें से चंद दर्जा झेल हैं। पहला तो यह मुमकिन था कि उस्मानी अस्करियत पसंदी का यूरोप से सैर हो जाना। इस नज़रिए के हामिल मौरख़ीन कहते हैं कि 15वीं सदी के अवाखिर में दौलत उस्मानिया मगरबी फतवाहत से सैर होने के मरहले में पहुंच चुकी थी। अब उसके लिए ज़रूरी हो गया था कि 16वीं सदी के इब्तिदा में वो अपनी सरगर्मी और वसअत पजीरी के लिए कोई नया महाज तलाश करे। यह राय क़ौरियन सवाब नहीं है, क्योंकि उस्मानी फतवाहत का सिलसिला कलीतन मगरबी महाज से मुनक़्ता नहीं हुआ था। अलबत्ता इसमें शक नहीं कि उस्मानी तवस्सी पसंदी का पल्ला आखिरकार मगरिब से मशरिक़ की तरफ झुक गया था, जिसका सबब सैर होना नहीं था, जैसा कि इन मसादीर में मज़कूर है, जो हक़ीक़ी सूरत हाल का इदराक नहीं रखते। नंबर 2 की अगर हम बात करें तो दौलत उस्मानिया का मशरिक़ की तरफ रुख फेर लेना आलम इस्लाम को बिलउमूम और इस्लामी मुक़द्दस मक़ामात को बिलख़ुसूस जदीद सलीबी हमलों से बचाना था, जो हिस्पानिया की जानिब से बहर मुतवस्सित में और पुर्तगालियों की जानिब से बहर हिंद, बहर अरब और बहर अहमर के रास्ते से आलम इस्लाम को चारों तरफ से घेरे में लेने की कोशिश कर रहे थे और इनका इक़्तिसादी घेरा तंग कर रहे थे, ताकि वो उन्हें आसानी से अपने लुक़मा बना सकें। नंबर 3, ईरान और बाज़ दूसरे इलाकों में दौलत सूफिया की पॉलिसी, जो इराक और एशियाई कोचक में शिया मज़हब फैलाने की कोशिश कर रही थी।
یہی وہ چیز ہے جس نے دولت عثمانیہ کو عربی مشرق کی طرف پیش قدمی پر مجبور کیا تاکہ ایشیا کو چیک کو بالخصوص اور سنی دنیا کو بالعموم اس نئے حملہ آور کے مقابلے میں طاقتور بنا دیا جائے۔ سلطان سلیم اول کے زمانے حکومت میں دولت عثمانیہ کی پالیسی انہیں بنیادی بنیادوں پر قائم تھی، یعنی شیعی صوفی حکومت کا خاتمہ، ملک کی دولت کو عثمانی دولت میں ضم کرنا، ارض مقدس مکہ شریف اور مدینہ منورہ کی حفاظت کے لیے پرتگالی بحری کا مقابلہ، ہسپانوی توسیع پسندی کے خاتمے کے لیے شمالی افریقہ میں بحری جنگ کی تحریک کو تقویت باہم پہنچانا اور مشرقی یورپ میں جہادی سرگرمیوں کو جاری رکھنا۔ بات کرتے ہیں ایران کی شیعی صوفی سلطنت سے جنگ۔ صوفیوں کا نسب شیخ صفی الدین اردبیلی 650 ہجری 735 ہجری بمطابق صوفیوں کا نسب شیخ صفی الدین اردبیلی 650 ہجری تا 735 ہجری بمطابق 1252 عیسوی سے 1334 عیسوی سے جوڑا جاتا ہے، جو شاہ اسماعیل صوفی کا جدہ اکبر ہے۔ شاہ اسماعیل ہی دولت صوفیہ کا بانی شمار ہوتا ہے۔ شیخ صفی الدین اردبیلی کے مریدوں اور ماننے والوں کا حلقہ بہت بڑا تھا۔ یہ ان کی طاقت، رعب یا اس مؤثر پروپیگنڈا کا نتیجہ تھا جو ان کے صوفی پیروکاروں اور درویشوں نے کیا۔ یہ لوگ اپنی دعوت کو دور دراز علاقوں تک پھیلانے میں کامیاب ہو گئے، نہ صرف ایران کے علاقوں تک بلکہ دولت عثمانیہ کے زیر نگری بعض علاقوں جیسے عراق اور شام تک ان کی دعوت کا چرچا ہونے لگا۔ شیخ صفی الدین نے ایک فرقے کی وسطیت سے ایرانی معاشرے میں نفوذ کی راہ پالی، جو آپ کو اپنا پیشوا یقین کرتا تھا۔ بہت سے ایرانی اس کی تائید اور مدد پر آمادہ ہو گئے، اور یہی چیز اس چھوٹے سے فرقے کی ایک دعوتی جماعت میں تبدیلی کا سبب بنی۔ یہ دعوتی جماعت لوگوں کو شیعہ مذہب کی طرف مائل کرتی تھی۔ یہ لوگ اس بات کو اچھالتے تھے کہ شیخ صفی الدین اور اس کے بیٹے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، اس لیے خلافت اسلامی کے زیادہ مستحق ہیں۔ صفی الدین نے تقیہ کا سہارا لیا، کیونکہ بظاہر وہ سنی نظریے کا حامل لگتا تھا، بلکہ شافعی المذہب تھا، لیکن جب اس شیعی دعوت کے سامنے تمام راستے ہموار ہو گئے تو اس کے ایک پوتے شاہ اسماعیل نے شیعی دعوت کا اعلان کر دیا، بلکہ سلطان حیدر نے اپنا نسب حضرت موسیٰ کاظم علیہ رحمۃ اللہ کے سلسلہ نسب سے ملایا اور لوگوں کو اس بات کی یقین دہانی کرا دی کہ دولت صوفیہ آل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت ہے۔ اسماعیل صوفی نے اپنے پیروکاروں پر شیعہ مذہب کا اختیار کرنا لازم کر دیا اور اعلان کر دیا کہ ایران کا سرکاری مذہب شیعہ ہوگا۔ جتنے لوگوں نے مخالفت کی ان کو قتل کر کے موت کی نیند سلا دیا۔ صوفیوں نے اپنے پیروکاروں اور مریدوں کی ایک بہت بڑی تعداد اپنے ارد گرد جمع کر لی، جنہوں نے کندھے سے کندھا ملا کر شیعہ مذہب کا خوب چرچا کیا، اور نصر کے فاطمی یا اسماعیل اور ایران میں خود صفی خاندان کے افراد نے مذہب شیعہ کا اعلان کر دیا تاکہ تمام لوگ جو ابھی تک سنی مذہب پر کاربند ہیں اس جدید سلطنت کے مذہب یعنی شیعہ مذہب کا اعلان کر دیں۔ لوگوں نے اس اعلان پر سخت رد و عمل کا اظہار کیا، کیونکہ ایران کے شہروں میں بسنے والے لوگوں کی اکثریت کا تعلق سنی مذہب سے تھا، بلکہ خود شیعہ علماء
حاکم صفوی کے شیعہ مذہب کے مخالفت اور اس کے طریقے کا انکار کرنے سے ڈرتے تھے۔ شاہ اسماعیل صفوی نے ایران میں مذہب شیعہ کی ترویج کے لیے بے پناہ کوششیں کی۔ ایران کے باسی جن کی اکثریت سنی تھی کو ذہنی طور پر شیعہ مذہب کی طرف مائل کرنے کی کوشش کی بجائے شاہ اسماعیل نے سختی برتی اور اس مقصد کے لیے شیعہ عناصر پر مشتمل ایک لشکر ترتیب دیا۔ اس لشکر کا کام یہ تھا کہ ہر وہ شخص جو شیعہ عقائد نظریات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اس کی گردن کاٹ دی جائے۔ اس کے مریدوں نے اس کی تائید اور حمایت کی اور اس نے ان کی حمیت اور غیرت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ایران میں اپنے مذہب کو خوب مستحکم کر لیا۔